अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक नेक इंसान, अनार का पेड़ और बोलने वाले कुत्ते का वाक़या सुनाने वाले हैं। कुत्ते ने उस नेक इंसान के साथ क्या किया, आइए आपको बताते हैं। दोस्तों, अगर आपने हमारे वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो अभी लाइक कर ले। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर ले, ताकि आइंदा आने वाली ऐसी ही दिलचस्प वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, अल्लाह ताला का एक नेक बंदा अल्लाह की दिन रात एक गार में इबादत करता था। अल्लाह ताला ने उस नेक बंदे के खाने का इंतज़ाम भी एक दरख्त के हवाले कर दिया था। अल्लाह ताला उसकी इबादत से इतना खुश हुआ कि एक पेड़ उसके गार के करीब उगा दिया, और वो पेड़ अनार का था। हर रोज़ उस अनार के पेड़ से अल्लाह ताला उसके खाने के लिए ऐसे ही इंतज़ाम फरमाता था। रोज़ाना 3 अनार उसे मिलते थे, और उन अनारों को वो नेक बंदा हर रोज़ खा लेता था। दिन गुजरते गए और वो यही सोचता था कि ये मेरा रिस्क है, मैं सिर्फ खाता पीता रहूं और अल्लाह ताला की इबादत करता रहूं। एक बार अल्लाह ताला ने उसका इम्तिहान लिया, क्योंकि जो अल्लाह ताला के नेक बंदे होते हैं, इबादत गुजार होते हैं, अल्लाह ताला उनका इम्तिहान भी लेता है। एक बार ऐसा हुआ कि उस पेड़ पर अनार ना आए। एक दिन गुजर गया, उस नेक बंदे ने सब्र किया। दूसरे दिन भी अल्लाह ताला ने फिर से अनार अता नहीं किया। उस बंदे ने दूसरे दिन भी सब्र किया। फिर तीसरे दिन उसके साथ वैसा ही हुआ। अल्लाह ताला ने उसको अनार की नेमत से उसको महरूम रखा। अल्लाह ताला तो उसका इम्तिहान ले रहा था। मेरा बंदा मुझ पर कितना तवक्कल करता है, यह मुझसे मांगता है या लोगों से मांगता है। अब वो आदमी भूख से निडाल हो चुका था। उसे बहुत ज़्यादा घबराहट महसूस होने लगी। बजाय इसके कि वो अल्लाह ताला की बारगाह में सवाल करता, अल्लाह ताला से मांगता, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया, बल्कि वो लोगों से मांगने के लिए निकल पड़ा। जब वो बाहर निकल आया तो उसे एक घर नज़र आया। वो घर एक मुसलमान का था, लेकिन वो मुसलमान एक चोर था। अल्लाह ताला की इबादत तो दूर की बात है, वो तो अल्लाह ताला के बंदों को खुश नहीं करता था, यानी उनका माल चुराया करता था और हर तरह की चोरियां किया करता था। वो सिर्फ नाम का मुसलमान था। उसके अंदर कोई भी ऐसा अमल नहीं था जिसकी बिना पर उसे अच्छा मुसलमान कहा जा सके। बहरहाल दोस्तों, उस नेक इंसान ने सोचा, मैं इस मुसलमान के घर जाकर खाना मांग लेता हूँ, लेकिन मैंने सुना है कि ये शख्स चोर है। लेकिन छोड़ो, चोर है तो क्या हुआ, इस वक्त तो मैं भी भूखा हूँ। इस वक्त यही मेरी मदद कर सकता है, क्योंकि यहाँ इसके सिवा कोई आसपास नहीं है। ये सोचकर वो उस शख्स के घर गया और दरवाजे पर दस्तक दी। उस चोर ने दरवाज़ा खोला और पूछा, तुम कौन हो और कहाँ से आए हो, तुम्हें क्या चाहिए? वो नेक शख्स कहने लगा, ऊपर पहाड़ के ऊपर एक गार है, मैं अल्लाह ताला की इबादत करता हूँ, काफ़ी वक्त से मैं वहीं रहता हूँ। अल्लाह ताला ने मेरे लिए वहाँ एक अनार का पेड़ उगाया हुआ था, और मैं उन अनारों को खाकर अपना पेट भरता था, लेकिन 3 दिन से उस पेड़ पर अनार नहीं आ रहे हैं। मैं भूख से बेहाल हो चुका हूँ। सोचा शायद तुम मेरी मदद कर दो, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा भूख लगी है। अगर खाने के लिए कुछ है तो मुझे दे दो। चोर के दिल में पता नहीं क्या ख्याल आया। उसने कहा, मैंने अपने कुत्ते के लिए 4 रोटियां रखी थी, और खाना चाहते हो तो मैं तुम्हें दे सकता हूँ। वो नेक शख्स इतना भूखा था कि उसने कहा, हाँ लाओ, मैं वही खा लूँगा। उसने वो रोटियां ली और बाहर जाने लगा। इतने में चोर के घर बाहर कुत्ता बंधा हुआ था। कुत्ता उस नेक शख्स पर भौंकने लगा। उस नेक आदमी ने सोचा कि शायद मैंने इस कुत्ते की रोटियां ले ली है, इसलिए ये भूख रहा है। तो उसने एक रोटी कुत्ते को भी दे दी। एक रोटी खाकर कुत्ता फिर से भौंकने लगा, तो उसने दूसरी रोटी भी उस कुत्ते को खिला दी।
تو اس نے دوسری روٹی بھی اس کتے کو کھلا دی۔ وہ روٹی کھا کر پھر سے بھوکنے لگا۔ اس نے تیسری روٹی بھی کتے کو دے دی۔ جیسے ہی کتے نے تیسری روٹی کھائی پھر سے بھوکنا شروع کر دیا۔ تو اس نیک آدمی نے سوچا اگر یہ روٹی بھی اسے دے دوں گا تو بھلا میں کیا کھاؤں گا۔ اب اس عبادت گزار انسان نے غصے میں اس کتے سے کہا تو اتنا بے شرم ہے، اتنا لالچی ہے، میں نے تیرے ہی مالک سے بھیک مانگ کر یہ روٹیاں لی تھی اور مجھے یہ روٹیاں کھانے نہیں دے رہا ہے، بلکہ 3 روٹیاں تو خود کھا چکا ہے۔ اب چوتھی روٹی جو بچی ہے وہ مجھے کھانے دے۔ اتنی تو شرم کر اپنے مالک سے، اتنا تو وفادار بن اپنے مالک کا۔ اس نیک انسان کا اتنا کہنا تھا کہ وہ کتا بھی انسانی زبان میں بولنے لگا اور اس انسان سے کہنے لگا اے انسان، تو اتنا عبادت گزار ہے، اللہ تعالیٰ کا نیک بندہ ہے، تو اللہ کی دن رات عبادت کرنے والا ہے، اللہ تعالیٰ نے تجھے انعام میں انار بھی عطا کیا، تجھے بھوکا نہیں رکھا بلکہ تجھے جنت کا پھل کھلایا یعنی انار کھلایا۔ تو نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ کیا وفاداری کی؟ تو مجھ سے کہتا ہے میں بے شرم ہوں، لالچی ہوں، لیکن میں اتنا تو وفادار ہوں کہ میں وہ روٹیاں مانگ رہا ہوں جو میرے لیے رکھی گئی تھی۔ تو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے والا ہے، تجھے کیا اللہ تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ نہیں تھا؟ تجھے کیا توکل نہیں تھا؟ تو غیروں سے یعنی انسانوں سے مدد مانگنے کے لیے اپنی کٹیا سے نکل گیا۔ ایک چور سے تو نے مدد مانگی، اس کی روٹیاں تو نے کھانا منظور کر لیا۔ کیا تو 3 دن کی بھوک کو برداشت نہیں کر سکتا تھا؟ کیا رب تجھے بھوکا رکھتا؟ ارے وہ تو تیرا امتحان لے رہا تھا۔ میں تو ایک جانور ہوں لیکن تو ایک انسان تھا، وہ بھی اتنی عبادت کرنے والا۔ تیرا توکل، تیرا بھروسہ اپنے رب سے ہٹ گیا۔ یہ سب سننے کی دیر تھی، وہ انسان زاروں قطار رونے لگا، واپس اپنے غار میں آیا، اللہ تعالیٰ کے حضور سجدے میں گر گیا اور گڑ گڑا کر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنے لگا۔ اے اللہ مجھے معاف کر دے، اے اللہ مجھے معاف کر دے، اے اللہ مجھے بخش دے، اے اللہ میں نے یہ نہیں سوچا تھا کہ اس ویران جگہ پر مجھے کیسے کھلائے گا، کسی انسان نے اب تک میری مدد نہیں کی تھی، دے رہا تھا تو ہی دے رہا تھا، کیسا میرا ایمان بہک گیا۔ اے اللہ تو نے میرا امتحان لیا، میں تیرے امتحان میں کامیاب نہ ہو سکا، لیکن میں تجھ سے سچی توبہ کرتا ہوں، تیری بارگاہ میں معافی مانگتا ہوں۔ اے اللہ تو مجھے معاف کر دے، تو رحمان ہے، رحیم ہے، کریم ہے، ستار ہے، غفار ہے۔ اللہ نے اس بندے کو معاف کر دیا۔ اس پیڑ پر دوبارہ انار کے پھل لگ گئے اور جنت کی وہ نعمت اللہ تعالیٰ نے اس بندے کو دوبارہ عطا کر دی۔ دوستو امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ آج کی اس کہانی سے آپ نے کیا سیکھا کمنٹ باکس میں جا کر ضرور بتائیے، اور ساتھ ہی ساتھ آج کی اس ویڈیو کو اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس کہانی کو دیکھ کر یہ سبق حاصل کر سکے کہ مسلمان کو ہر وقت اللہ تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ یقیناً ہمارا حامی اور ہمارا مددگار، ہمیں کھلانے والا، ہمیں پلانے والا، زندگی موت پر قدرت رکھنے والا، ایک انسان کو عزت اور ذلت دینے والا، بیماری اور مریض کو شفا دینے والا اللہ کے سوا کوئی نہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایسی کہانیوں سے سبق حاصل کرنے اور اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور فرمانبرداری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی، انشاءاللہ ملتے ہیں ایسی ایک سبق آموز اور دلچسپ کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔